अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की जो सबसे बड़ी खबर है, जो टॉप स्टोरी है, वो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब पे होने वाला कातिलाना हमला, जिसमें वो बाल बाल बच गए। अल्लाह का शुक्र है। मुल्क में जो पॉपुलर लीडरशिप है उस पर माजी में भी हमले किए जाते रहे। कुछ लोग जो है उनको शहीद किया गया। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा पे पहला हमला हुआ, वो उसमें बच गई। दूसरे हमले में वो जांबर ना हो सकी। आज इमरान खान साहब पर भी जो हमला किया गया है उसमें जो उनकी जान को जो खतरात थे, इसके बारे में वो माजी में बार बार गुफ्तगू करते रहे हैं। अभी कुछ ही हफ्ते पहले एक जो बयान उन्होंने दिया, जिसमें उन्होंने यहां तक वाजे कर दिया कि अगर उन पे हमला किया गया तो वो किस नौइयत का होगा, ये जरा सुनिए। 4 वो बंद कमरों में लोग बैठे हैं जिन्होंने फैसला किया मुझे मरवाने का। इन्होंने फैसला किया अगर मुझे किसी ने कत्ल किया तो कहेंगे जी कोई मजहबी जुनूनी ने कर दिया क्योंकि इसने तौहीन मजहब किया। एक टेप बना के रखी हुई है, जिस वक्त मुझे कुछ हुआ वो टेप आ जाएगी और वो 4 लोगों के नाम सारी कौम के सामने आएंगे। खान साहब ने इस बात का अंदिया दिया कि अगर मुझे कुछ हुआ तो वो मजहबी जुनूनियत का कोई उसमें एंगल होगा, जरूर उस पर इल्जाम लगाया जाएगा। आज जो कन्फेशनल स्टेटमेंट उस शख्स की जिस पे इल्जाम लगाया जा रहा है, जिसने खुद टेलीविजन पे आके कहा है कि जी मैंने मारने की कोशिश की है, जरा ये सुनिए। क्या इसमें ममासलत दिखाई नहीं देती? क्या इसमें कहीं मजहबी अंसर आपको नहीं दिखाई देता? जरा ये बयान देखें। ये सर मैंने इसलिए किया है कि ये लोगों को गुमराह कर रहा था इमरान खान, और मुझसे ये चीज़ देखी नहीं गई और मैंने इसको मार दिया। मारने की कोशिश की, पूरी मारने की कोशिश की कि मैं इसको मारूं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को और किसी को नहीं। ये मैंने सोचा उधर अजान हो रही है, उधर डेक लगा के शोर कर, मेरे ज़मीर ने ये चीज़ अच्छा नहीं माना। अचानक फैसले किए या पहले? अचानक फैसला किया, दिन से, सुबह से, जिस दिन का ये लाहौर से चला है उस दिन से मैंने साजिश ये सोची कि मैंने इसको छोड़ना है। मेरे पीछे कोई नहीं है, मैं अल्हम्दुलिल्लाह तो अकेला था। बाइक अपनी पे आया, बाइक मैंने मामू की दुकान पे खड़ी कर दी। खूनी मार्च होगा, लाशें ही लाशें गिरेंगी। अब से 2 दिन पहले फैसल वावडा साहब पीटीवी के ऊपर नमूदार हुए और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जो बाकी तमाम चैनल्स ने उसको बराह रास्त नशर किया। ये वावडा साहब की जो लाशें गिरने के बारे में और खूनी मार्च के बारे में बात थी, जरा ये सुनिए। मुझे इस मार्च के अंदर खून ही खून, मौत ही मौत और जनाजे ही जनाजे नजर आ रहे हैं, और वो जनाजे दिए जाएंगे, लाशें दी जाएंगी इंपॉर्टेंट लोगों का। आज जब खान साहब पे ये हमला हुआ तो उसकी उस वक्त की फुटेज जो किसी के मोबाइल से बनी हुई है, यहाँ आपको दिखाना चाहते हैं। ये फुटेज आप देखिए कि इसमें पहले जो फायरिंग की आवाज आती है वो उस वेपन हमें दिखाया जाता है कि वो एक लड़का है जिसको पीटीआई के एक वर्कर ने काबू में कर लिया क्योंकि वो अपनी गन उठा रहा है। इसी लड़के की बाद में कन्फेशनल वीडियो भी पेश की गई। किसी भी तरीके से जो इनिशियली कैमरे की आंख ने महफूज किया, ये देखने में नहीं लगता कि इस शख्स की गोलियों से एटलीस्ट जो उस कंटेनर के ऊपर लोग हैं वो जख्मी हुए हैं। और जो आवाज आ रही है फायर की, उससे भी ये बात जो है साबित होती है कि खाली इस गन से फायर नहीं हुआ, बल्कि एक से ज्यादा वहां पे अटैकर्स मौजूद है। क्योंकि मोबाइल फोन्स का जमाना है तो बहुत सारी वीडियोस बनती हैं और उसमें चीजें जो हैं महफूज हो जाती हैं। इसके बाद रिएक्शन क्या है हुकूमत का? मरियम औरंगजेब साहिबा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बिल्कुल ठीक बात की। उन्होंने कहा कि जी अभी आप स्पेकुलेट मत कीजिए, वेट कर लीजिए, तहकीकात होने का इंतजार कर लीजिए। गुजारिश करूंगी कि जब तक पंजाब हुकूमत, पंजाब की पुलिस, पंजाब की इंतजामिया, वजीर आला पंजाब जब तक कोई हतमी हकायक पे मबनी रिपोर्ट पेश नहीं करते, जब तक हकायक सामने नहीं आते, खुदा का वास्ता है ये जो गैर जिम्मेदाराना स्टेटमेंट्स हैं इनसे परहेज किया जाए। देखिए, पिक एंड चूज नहीं हो सकता। आज के वाकये के बाद बिल्कुल बहुत रिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट है, ये अच्छी बात है वफाकी हुकूमत ने ये बात की। लेकिन कुछ दिनों पहले जब अरशद शरीफ साहब का इंतकाल हुआ, उनको शहीद किया गया केन्या में, उसके बाद वापस आकर ये पीएमएलएन की जो मेन स्ट्रीम क़यादत थी, उन्होंने तो 48 घंटे से पहले ही सारा जो है ये तय कर लिया कि इसके खुरे किसके पास जाके मिलते हैं। राना सनाउल्लाह साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ख्वाजा आसिफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। राना सनाउल्लाह साहब से उस वक्त अगर हम यही रिक्वेस्ट करे थे कि खुदा के वास्ते जरा तहकीक होने दीजिए, कोई नताइज सामने आने दीजिए, कोई रिपोर्ट सामने आने दीजिए, फिर ये इल्जामात लगाइए। जरा आपको सुनवाते, इल्जाम क्या लगाया था राना सनाउल्लाह साहब ने? खुर्रम जो है, जिसका नाम पहले दिन से है कि वो साथ था, वो ARY का मुलाजिम है। वो जो फार्म हाउस है उसके मतलब भी जो है वो आपको 1-2 दिनों में जो है वेरीफाइड रिपोर्ट मिल जाएगी कि वो किसका है। वकार नामी जो शख्स है उसका इस सारी स्टोरी में जो है वो क्या किरदार है, फायरिंग गाड़ी पे कहाँ पे हुई है, उसके बाद गाड़ी रुकी क्यों नहीं है, गाड़ी को कहाँ पे ले जाया गया है, ये सारी चीजें जो हैं, इसके ताने बाने जो हैं वो सारे 2 जो है वो अशखास की तरफ जो है वो जाते हैं। एक का नाम इमरान खान है और एक का नाम सलमान इकबाल है।
اب کمال ہے کہ وہ جو انویسٹیگیشن ہے وہ رانا صاحب کے ڈپارٹمنٹ نے فوراً کر کے اس میں انہوں نے نکال بھی لیا کہ کون کلپریٹ ہے، لیکن جو آج کا واقعہ ہے اس کے اوپر حکومت کہہ رہی ہے کہ احتیاط کرے، پنجاب حکومت کی رپورٹ آنے دیں، انکوائری جو کمیشن بن رہا ہے اس کی فائنڈنگز آنے دیں. یہی رویہ ہمارا خیال تھا کہ ریاست جو ہے اس وقت اختیار کرے گی جب ایک سینئر جرنلسٹ کے اوپر جو ان کو قتل کیا گیا ہوگا. لیکن یہاں پہ پک اینڈ چوز ہے نا کہ جو معاملہ جو نیریٹو خود کو سوٹ کر رہا ہے اس وقت تحمل کی بات کرے، لیکن جس نیریٹو کے اندر آپ کو موقع مل رہا ہے اپنے مخالفین کو جو زیر کرنے کا، تو وہاں پہ جو ہے آپ ساری یہ جو تحمل اور صبر کو بھول جائے. بہرحال آج کی جو دوسری بات میں نے نوٹ کی رانا ثناء اللہ صاحب کی پریس کانفرنس میں، وہ انہوں نے اس کنفیشنل سٹیٹمنٹ کو جو کہ ہر طریقے سے اللیگل ہے، جس کی کسی بھی جو کورٹ آف لا کے اندر وہ ایڈمیسیبل نہیں ہے، اور سب سے بڑی بات یہ کہ 15 منٹ کے اندر اس کو ریکارڈ کر کے جیسے وائرل کیا گیا ہے، اس کے بعد اس کی نیت پہ بھی شک ہے. اس بیان کو منوان تسلیم کرتے ہوئے رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا سن تو لیں اس بندے کی بات جس نے ایک اپنا اعترافی بیان جمع کرایا. بھائی وہ اعترافی بیان تو دیکھ لو، اس حملہ آور کا اعترافی بیان جو کہ فوری طور پہ اسے گرفتار آپ کے کارکن نے کیا ہے، اور پنجاب پولیس جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ لے کے گئی ہے، اور وہ بات جو فرسٹ سٹانس کے طور پہ جو ہے وہ سامنے آئی ہے. اب اگر میں یہ وہ لفظ یہاں پہ دہراؤں کہ اس نے کیا کہا، کیا الزام اس کے ذہن میں ہے جس کی بنیاد کے اوپر وہ اس جو ہے وہ تشدد اور ایک غیر قانونی جو ہے وہ اس نے عمل کیا، میں اس کی مذمت کرتا ہوں. ہمارے ساتھ پروگرام کے پہلے سے میں موجود ہیں عمران اسماعیل صاحب، سابق گورنر سندھ، اس کنٹینر پہ بھی موجود تھے جہاں پہ آج فائرنگ ہوئی ہے. ساتھ ساتھ ہمارے موجود ہیں عامر ضیاء صاحب، بہت شکریہ سر، سینئر تجزیہ کار ہیں. اس کے بعد یہ سیاست میں کہ آج اس ایونٹ کے بعد کیا کسی اور نئی نہج پہ جاتے وہ دیکھ رہے ہیں، اس پہ بات کریں گے ان کے ساتھ. عمران صاحب، سب سے پہلے تو آپ کی خیریت جاننا چاہیں گے. آپ اس کنٹینر پہ تھے، فائرنگ ہوئی جس پہ، آپ کو کوئی چوٹ تو نہیں آئی، آپ زخمی تو نہیں ہوئے زیادہ؟ بہت شکریہ آپ کا. نہیں، الحمدللہ میں بالکل محفوظ رہا، اور جو چوٹ لگی وہ بلٹ کی نہیں تھی، وہ کوئی کنٹینر پہ گرنے سے یا کسی چیز سے لگی ہوگی 12. لیکن ایک چیز میں بڑی اسٹانشنگ ہے، وہ یہ کہ جتنے نزدیک سے خان صاحب کو نشانہ بنایا تھا اور جو ارادے تھے اس میں وہ ناکام ہوئے، اور لاکھوں لوگوں کی دعائیں ان کو خان صاحب کو لگی ہیں، ماؤں کی، بہنوں کی، جس کی وجہ سے وہ اس حملے میں ان کی جان محفوظ رہی. عمران صاحب، جب یہ فائرنگ ہوئی ہے تو اوبویسلی ایک تو شخص ہم نے دیکھا، پولیس نے پکڑ کے کنفیشنل سٹیٹمنٹ دے کر بھی ہم میڈیا کے سامنے رکھ دیا، عوام کے سامنے رکھ دیا. جب آپ اس کنٹینر پہ کھڑے تھے آپ کو کیا لگا؟ یہ فائرنگ کیا ارد گرد کہیں بلڈنگ سے ہوئی ہے؟ بیکاز ایک پرسپیکٹو یہ بھی ہے کہ بھئی یہ وہاں سے نہیں، اس شخص کی گولی نہیں ہے خالی، 2-3 لوگ اور بھی تھے. آپ کا پہلا امپریشن کیا تھا؟ پہلا امپریشن تو خیر دیکھنے سو سڈن کہ کچھ سمجھ ہی نہیں آیا ایک دم کہ یہ کوئی وہ جو فائر ورکس ہے وہ ہو رہے ہیں کہ کوئی فائرنگ ہوئی ہے. جیسے یہ فائرنگ ہوئی ہے تو میں پہلے ایکچولی خان صاحب کے بالکل برابر رائٹ ہینڈ پہ کھڑا ہوا تھا، میرے رائٹ ہینڈ پہ فیصل جاوید خان کھڑا ہوا تھا. پیچھے سے عمر ماہر آیا، انہوں نے کہا کہ جی عمر ماہر کو 5 منٹ ادھر کھڑے ہوئے ہیں ساتھ، تو عمر ماہر نے جانا ہے. تو میں نے عمر ماہر کو جگہ دی، میں پیچھے ہوں، اور اس کے 2-3 منٹ کے بعد یہ فائرنگ ہو گئی، اور اچانک سے جیسی فائرنگ ہوئی تو سب نیچے گرے ہیں، ان کے ساتھ میں بھی گرا ہوں. میں نے دیکھا خان صاحب کے کیونکہ کپڑے انہوں نے کالے پہنے تھے تو خون نظر تو نہیں آ رہا تھا، بٹ آئی سا بلڈ آن دا فلور. تو میں نے پھر ہاتھ لگا کے دیکھا تو خان صاحب کے خون نکل رہا تھا. میرے رائٹ پہ فیصل جاوید گرا ہوا تھا، اس کی آنکھ کے نیچے بلیٹ لگی تھی، اس کا بھی خون نکل رہا تھا بہت بری طرح. تو بس وہ پینک سچویشن تھی، لیکن اللہ نے خیر کی کہ ہمیں اسی پہ ہمیں بڑا اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں ہم کہ وہ خان صاحب کو کوئی چیز ایسی جان لیوا ثابت نہیں ہوئی جس کا تھا، اور جس کا بیان دلوایا یہ تو آئی واش ہے، یہ تو ہے ہی نہیں وہ آدمی جس کو پکڑا ہے. وہ تو اس کی تو ویڈیو فوٹیج آپ لوگوں کے پاس بھی ہے، چلائیں اس کو دیکھیں، وہ تو کوئی اور ہے. اور بلیٹ کا میرا اندازن میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں، کوئی خبر یہ نہیں ہے کہ یہ تقریباً 2-3 لوگوں کی 2-3 طرف سے یہ فائرنگ ہوئی ہے. پہلا برسٹ ہے جو کہ پورا برسٹ گیا ہے، جس سے یہ سب کو پیر میں اور نیچے لگی ہیں، اور پھر اس کے بعد 2-3 گن شاٹس آئے ہیں جو جیسے سنائپر کے ہوتے ہیں، ایک ٹھاک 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 کر کے ڈفرینٹ اینگل سے. اور جو تصویریں ہیں ہمارے پاس کنٹینر کی والز کی، وہ ڈفرینٹ والز پہ ڈفرینٹ طرف سے انٹری ہے بلٹس کی. تو یہ جب فرانزک ہوگا اس کا تو پھر اس کا سارا پتہ چلے گا. سیکیورٹی کے حوالے سے اوبویسلی پہلے خان صاحب خود بھی ذکر کر چکے ہیں کہ جی تھریٹس ہیں. کیا آپ کو لگتا ہے سیکیورٹی واز انف؟ کیا اتنا جتنی سیکیورٹی ہونی چاہیے تھی، کیا وہ مناسب اقدامات لیے گئے اس کے؟ نہیں، مجھے تو نہیں لگتا کہ سیکورٹی واز انف. پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کا
पाकिस्तान का सबसे बड़ा लीडर एक मूवमेंट चला रहा है, उसकी लाइफ को थ्रेट है, जो इस्लामाबाद में बैठा हुआ है राना सनाउल्लाह जो इंटीरियर मिनिस्टर है, वो थ्रेट उसको दे रहा है, वो एस्टेब्लिशमेंट से उनका वो चल रहा है, इशू चल रहा है, सारी तरफ से प्रॉब्लम्स आई हुई हैं और उसको सिक्योरिटी कोई थी नहीं। मुझे ये बता दें कि क्या यही सिक्योरिटी दी जाती है हमारे एस्टेब्लिशमेंट के दूसरे जो अहम उहदों पर लोग फायदे हैं उनको इसी तरह की सिक्योरिटी दी जाती है, तो क्यों इमरान खान को सिक्योरिटी इस तरह की नहीं दी गई जैसी दूसरे लोगों के लिए मुयसर हो सकती है? सर कोऑर्डिनेट कौन कर रहा था पंजाब हुकूमत के साथ, क्योंकि ऑब्वियसली ये पंजाब हुकूमत का दायरा कार है ना यहाँ पे, तो वो कोऑर्डिनेशन कौन थी, ये कैसे मेक श्योर किया जाता है कि भाई ये कि खान साहब को कितनी सिक्योरिटी देनी है, किसने देनी है? पंजाब में हुकूमत आपकी अपनी है? देखिए पंजाब में हुकूमत तो हमारी है और मेरा ख्याल है कि मोस्ट प्रॉब्ली उमर चीमा जो हमारे होम मिनिस्टर हैं पंजाब में वही कोऑर्डिनेट कर रहे होंगे। मुझे सही इल्म नहीं है क्योंकि मैं मैनेजमेंट में नहीं हूँ इसकी, मैं तो कराची से पूरे जो हम निकले थे पूरे सिंध से लोगों को लेकर हम यहाँ पहुंचे थे कल रात, मैं तो उसमें अली जैदी के साथ में और अली जैदी हम दोनों पहुंचे थे। तो मुझे इल्म नहीं है कि कौन कोऑर्डिनेट कर रहा था कौन नहीं कर रहा था, लेकिन जाहिर है कि यहाँ पे सीनियर लीडरशिप मौजूद है जो कर रही होगी और देख रही होगी चीजों को, पता लग जाएगा। लेकिन मेरा तो क्वेश्चन ये है कि क्या हमारी चाहे पंजाब पुलिस हो सिंध पुलिस हो उनकी कैपेसिटी है कि वो ये इंटेलिजेंस रिपोर्टिंग हासिल कर लें? हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो हैं वो क्यों नहीं इसके ऊपर एक्टिव थी इस काम के ऊपर, जबकि खान साहब को मुसलसल लाइव थ्रेट्स आ रहे हैं? यहाँ एक ब्रेक पे जाना है, आप दोनों हजरात हमारे साथ रहिए, ब्रेक से वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला यहीं से जारी करेंगे, हमारे साथ रहिए। कम बैक। अब मिर्जियाज साहब, आज का जो वाकया है, शुक्र है खुदा का कि बाल बाल बच गए इमरान खान साहब, लेकिन इस मुल्क में पॉपुलर लीडरशिप जो है, जब खास तौर पे वो पॉपुलैरिटी के एक सर्टेन मेयार से ज्यादा जो है उस पैमाने को छू के आगे गुजर जाए तो फिर इस तरह के खदशात रहते हैं पाकिस्तान के अंदर, और माजी में हुआ भी है। माजी जो हमारी तारीख है वो इस बात की गवाह है। ये कोई सिनेरियो या कोई नया खाका नहीं बनाने लगे, इसको हमें ज्यादा पीछे भी नहीं जाना पड़ेगा। मोहतरमा बेनजीर भुट्टो को गुजरे ज्यादा वक्त नहीं हुआ। सर ये आज का जो सीन है, आपको उसके बाद सियासत में कोई तब्दीली होती दिखाई देती पाकिस्तान में इमीडिएटली? ये आपने वजह फरमाया कि वाकई हमारे मुल्क में ये एक बद रिवायत बद है। और मैं समझता हूँ कि इस वाकये के बाद ये तो चले खुदा का शुक्र है कि इमरान खान साहब की वो महफूज रहे, उनके बाकी साथी जो करीबी थे वो महफूज रहे, लेकिन पाकिस्तान की सियासत ने एक और बड़ा खतरनाक जो है रुख अपनाया है। हमारा मुल्क पहले ही सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार है। पहले ही आप जानती हैं कि सियासी पोलराइजेशन कितनी ज्यादा है, पहले ही लोगों में जो सियासी बुनियादों पे कितनी नफरतें और खलीज बढ़ चुकी है। इस तरह के वाक़े के बाद उस खलीज में मजीद इजाफा होगा। और हमने देखा है कि जो एक पहला अवामी रद्द-ए-अमल आया है उसमें ठीक है एहतजाज हुआ है, लोगों ने टायर जलाए हैं, निकले हैं मुख्तलिफ सड़कों पे, लेकिन मैं समझता हूँ कि इसका दायरेकार फैल सकता है। क्यों फैल सकता है? क्योंकि हुकूमत की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं वो ये नहीं आ रहे कि लोगों को तसल्ली दिलासा दे रहे हों, बल्कि उसमें भी आप देखिए कि एक जारहानापन है। अभी मैं सुन रहा था राना सनाउल्लाह साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, मरियम औरंगजेब साहिबा के साथ बैठे हुए थे, तो उसमें भी उनके जो अंदाज था वो धमकी आमेज था। और वो मतलब है कि कहते हैं ना कि मजलूम को ये जिन लोगों ने नुकसान उठाया उन्हीं को जो है आप जिम्मेदार बहुत सारी चीजों का करार दे रहे हैं। तो ये मामला जो होते हैं ये हल करने वाले जो होता है रवैया नहीं होता। तो वो कहते हैं कि हमें ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, लेकिन खदशात बहुत ज्यादा है पाकिस्तान की सियासत में कि इस वक्त कभी भी कुछ हो सकता है। कि आप ये देखें कि अगर लोग अवामी एहतजाज है, कहीं पे पुलिस या लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी या जो अलग मिसक्रिएंट्स हैं वो कोई ऐसी चीज कर दे तो उसके बाद एक स्नो बॉल इफेक्ट होता है। और इसके अंदर जाहिर है कि इसका पीटीआई की क़यादत पे भी जिम्मेदारी आएगी कि वो कैसे अपने कारकुनों को जो है सब्र और तहम्मुल का उनको बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि हमने देखा था कि जब पीपल्स पार्टी में उस वक्त जब था तो कंट्रोल किया जो सीनियर लीडरशिप है उसका बड़ा किरदार होता है उस वक्त के आके जो कारकुनान हैं उनको कहे कि आपको याद होगा, मैं खता कलामी करूंगा, आपको याद होगा वो जो एक बेनजीर साहिबा के कत्ल के बाद जो इस मुल्क में फसादात जो तशद्दुद हुआ था वो नाकाबिले बयान है। जी, जब तक पीपल्स पार्टी की क़यादत ने अपना उन्होंने काम किया, लोगों को रोका, उस वक्त तक बहुत नुकसान हो चुका था। कराची से मैंने कराची देखा, उसी दिन मैं इस्लामाबाद में था, मैंने पिंडी देखा, इस्लामाबाद देखा, तो सड़क पे जो था वायलेंस हो रहा था। यानी आप कह रहे हैं कि लीडरशिप के हाथ से बात निकल जाती है, उनको बात निकल जाती है। यही मैं कह रहा हूँ, ये नहीं होता कि लीडरशिप कह रही होती कि जी आप ये करें। लोगों के अंदर जो है कि स्नो बॉल इफेक्ट होता है, लोगों का गुस्सा आता है। और आप देखिए मैंने कई लोगों से बात की, भी हम ऑफिस से आ रहे थे कोरंगी से, वहां पे सड़कें जो थी वो जैम थी, और वहां पर वो जो इलाका है वो एक जमाने में बड़ा कहा जाता था मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का है। लेकिन आपको आप लोगों से बात करके देखें,
آپ ان کا لہجہ دیکھیں, ان کے لہجے کی تلخی دیکھیں. یہ میں لوور انکم گروپ کی بات کریں, مڈل انکم گروپ کی بات کریں, اپر مڈل کلاس کی بات کریں, تو لوگوں میں ماریے جو ڈسلوژن ہونا ہوتا ہے نا وہ بڑھ گیا ہے لوگوں میں. اور وہ ریاست کی طرف سے, حکومت کی طرف سے, نظام کی طرف سے, ہر چیز کی طرف سے لوگ جو ہیں بڑے شاکی ہیں, ناراض ہیں, اور سمجھتے ہیں کہ مطلب ہے کہ ایک خرابی کی جو ابتدا ہوئی ہے اس ملک میں, یعنی کل تک ہمیں کہتے ہیں نا اوریجنل سن, کہ ہوا کیا تھا اس پورے واقعے کی, یا اس یہاں تک ہم کیوں آئے, اس کی وجوہات پہ غور کرنے کی ضرورت ہے. سر وجوہات کی تو ہم تب غور کریں گے نا جب سر یہ کوئی صورتحال میں سے کہیں بیٹھ کر بات کرنے کی کوئی امید ہو یا کوئی رستہ ہو نا. ابھی 2-3 باتیں, ایک تو یہ کہ جی اسد عمر صاحب کا وہ جو کلپ ہے وہ پیمرا نے کہا ہے کہ وہ نشر نہیں کر سکتے, جہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں جی FIR کرائیں گے ہم شخصیات کے خلاف. سو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ وہ گفتگو ہوگی نہیں, شاید ٹیلی ویژن سکرینز کے اوپر وہ بات چیت نہ ہو سکے. لیکن سر اس سے بڑی جو بات ہے وہ یہ ہے اس وقت کہ پنجاب حکومت کو بھی کچھ جوابات دینے ہوں گے. یہ خان صاحب کی کو بھی جو وہاں پہ ان کی پاکستان تحریک انصاف کی اپنی قیادت ہے, اور اس کے اس پورے واقعے سے پہلے اور اس کے بعد بھی بہت سارے جو سوالات ہیں, کہیں نہ کہیں ہیڈز شوڈ رول ان پنجاب حکومت آلسو. درست فرما رہی ہیں آپ. مطلب ہے بالکل ایسی بات ہے کہ ظاہر ہے کہ پنجاب میں یہ واقعہ ہوا ہے, پنجاب پولیس ہے, بہت بڑی بات ہے کہ جی ویڈیو کیسے لیک ہو گیا, کیسے وہ مطلب ہے کہ آپ نے جو مبینہ جس کو پکڑا ہے, قاتل کو جس نے اٹیمپٹڈ مرڈر کیا ہے کی کوشش کی ہے, تو اس کا ویڈیو کیسے لیک ہو گیا. تو سوالات تو بے شمار ہیں. سوالات یہ ہیں کہ ایک شخص تھا یا کئی شخص تھے. سوالات یہ ہیں کہ جناب اتنے بڑے جو پاکستان کا مقبول ترین رہنما ہے, سیاستدان ہے, اس کے ارد گرد سیکورٹی اتنی لیکس کیوں تھی؟ اگر آپ دیکھیں کتنا قریب تک, یعنی کہ اگر پستول کی رینج میں اگر کوئی فائر کرنے کی کوشش کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے وہ جو ایک وہ ہوتا ہے نا حفاظتی حلقہ یا دائرہ, وہ وہاں پر موجود نہیں ہے. ہمیں یاد ہے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ بھی بڑا جلوس لے کے نکلا کرتی تھی, تو ان کے ارد گرد جو تھا ان کے جانثاروں کا ایک پوری ٹولی ہوتی تھی جو حلقہ باندھ کے چلتی تھی, اور لوگوں کو نہیں آنے دیا جاتا تھا قریب. یہ جو ایک آپ کو یاد ہوگا کہ بھی ایک صحافی کا جو ہے انتقال ہوا اسی طرح کے اس کے کنٹینر کے نیچے آ کر, اس کی بھی بڑی وجہ یہ تھی کہ حفاظتی حلقہ نہیں تھا. ورنہ اس طرح کے یہ نہیں ہوتا کہ اتنے بڑے لیڈر کے پاس کوئی بھی. بالکل ٹھیک بات ہے سر. بہت سارے سوالات جو کہ اس پورے واقعے سے پہلے اور اس واقعے کے بعد اس کا جو ہے جواب تلاش کرنا ضروری. بہت شکریہ. ہمیں ضیاء صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, سابق گورنر عمران اسماعیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بریک پہ جائیں گے, جب واپس آئیں گے اعتزاز احسن صاحب سے پوچھیں گے جی کچھ قانونی سوالات بھی ہیں. اس کے علاوہ یہ بھی لوگ کہتے ہیں جی کہ یہ ویڈیو جو لیک کی گئی ہے اس کا قانونی طور پہ تو ایڈمیسیبل نہیں ہے, تو پھر اس کو لیک کرنے کا مقصد کیا تھا؟ اعتزاز صاحب سے پوچھیں گے. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک جی. آج بڑا ہی ایک انوکھا واقعہ ہوا کہ ایک اتنا ہائی پروفائل کرائم سین ہے, وہاں پہ نہ صرف یہ کہ کوتاہی برتی گئی, اس کو نہ کارڈن آف کیا گیا, وہاں پہ جو ایویڈنس ہے اس وقت فوری طور پہ سے پروٹیکٹ نہیں کیا گیا, بلکہ اس سے ایک قدم بڑھ کے اور جو پنجاب پولیس کی طرف سے ہم ایک کرمنل نیگلیجنس کہیں تو غلط نہ ہوگا, وہ یہ ہے کہ کنفیشنل سٹیٹمنٹ ریکارڈ کر کے ریلیز کیا گیا میڈیا کو اس شخص کے حوالے سے جس نے یہ کلیم کیا کہ اس نے خان صاحب کو مارنے کی کوشش کی. یہ اعترافی بیان آپ کو سنوانا چاہتے ہیں. اس لیے کیا ہے کہ یہ لوگوں کو گمراہ کر رہا تھا عمران خان, اور مجھ سے یہ چیز دیکھی نہیں گئی, اور میں نے اس کو مار دیا. مارنے کی کوشش کی, پوری مارنے کی کوشش کی کہ میں اس کو ماروں, صرف اور صرف عمران خان کو اور کسی کو نہیں. یہ تم نے کیوں یہ سوچا؟ یہ میں نے سوچا ادھر اذان ہو رہی ہے, ادھر ڈیک لگا کے شور کر نہیں, یہ تم نے اچانک کو سوچ کے میرے ضمیر میں یہ چیز اچھا نہیں مانا. اچانک فیصلے کیے یا پہلے فیصلہ کیا دن سے, صبح سے, جس دن کا یہ لاہور سے چلا ہے اس دن سے میں نے یہ سازش یہ سوچی, جس دن سے لاہور سے چلا کہ میں نے اس کو چھوڑنا ہے. نہیں, تمہارے پیچھے کون ہے جس نے یہ سرا؟ میرے پیچھے کوئی نہیں ہے, میں الحمدللہ. تمہارے ساتھ کتنے لوگ تھے؟ کوئی بھی نہیں ہے, اکیلا. جب تم گھر سے آئے ہو تو کون تھا تمہارے ساتھ؟ اکیلا تھا. بائک اپنی پہ آیا ہوں, اپنی بائک. بائک کہاں ہے تمہاری؟ بائک میں نے ماموں کی دکان پہ کھڑی. اسی پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر قانون اعتزاز احسن صاحب. بہت شکریہ اعتزاز صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سر بہت سارے لوگ جو میں کامنٹری پڑھ رہی ہوں, سوشل کامنٹری, وہ یہ کہتے ہیں جی کہ شاید کہیں نہ کہیں جو بے نظیر صاحبہ کے ساتھ جو پہلا اٹیک ان پہ کراچی میں ہوا تھا اس کی مماثلت ہے آج کے اوپر جو خان صاحب کی کنٹینر پہ اٹیک ہوا ہے. آپ کو وہ مماثلت نظر آتی ہے؟ مماثلت اتنی نہیں ہے میری نگاہ میں, اس قدر نہیں ہے. وہ تو بڑی پروفیشنل جاب تھی دونوں, اور 200 آدمی ایک میں, 20 آدمی دوسرے میں, اور وہ بڑی کوآرڈینیٹڈ تھی. یہ تو ہیم فسٹڈ مطلب ہے کہ پہلوانوں والا کام کرنے کی کوشش کی.
آپ یہ دیکھیں کہ یہ کوئی سوچ سکتا ہے؟ کبھی میں نے 55 سال وکالت کی ہے، میں کبھی ایسے کیس سے نہیں میں نے دیکھا کہ واقعہ ہوتا ہے، وہ کرائم ٹیکس پلیس اینڈ ود ان 15 minutes the criminal is caught, the criminal has admitted، اور اس نے صرف ایڈمٹ ایسا نہیں کیا ہوتا کہ اس نے پولیس والوں کو کہہ دیا ہوتا ہے کہ اچھا جی میں بیان دے دوں گا، میں دے دوں گا بیان، کیونکہ پولیس نے تو پہلے منانا ہوتا ہے کہ ہمیں بیان دے، پھر یہ اشور کرنا ہوتا ہے کہ جو یہ اگر اس کو میڈیا کے سامنے لے گئے تو جو ہم چاہیں گے وہی بیان دے گا، وہی پڑھانے لکھانے میں اس کو ٹائم لگتا ہے، 1 دن لگتا ہے، 2 دن لگتے ہیں، پھر وہ کہیں میڈیا کے سامنے لے کے آتے ہیں کہ جی ہم نے پکڑ لیا بہت بڑا ڈکیت، پھر بھی وہ گھبراتے ہیں کہ ڈکیت کسی سوال پہ ماری ہے، سوال کیا کوئی تو کوئی الٹی ہو گیا، یہی نہ کہہ دیتی مجھے تو یہ خبر نہیں، تو یہ الٹے یہ ہیو ٹو بی ویری کاشس۔ یہ اس بندے کو، اس طوطے کی طرح بولتے بندے کو اس کو سامنے لے 15 منٹ میں، اس کو کیونکہ انہوں نے سب پہلے پڑھایا ہوا تھا، اور کیونکہ اس کا اسکرپٹ پہلے یہ تھا کہ میں نے اس کو مار دیا ہے، آپ یہ دیکھیں اس کی ریکارڈنگ میں، وہ پہلے کہتا ہے آپ نے میں نے اس کو مار دیا ہے، پھر کہنا نہیں مارنے کی کوشش کی ہے یار، اس کا اسکرپٹ جو لکھا ہوا تھا وہ تھا کہ میں نے اس کو مار دیا۔ ایک تو یہ بات ہے کہ بڑی کلیئر کہ یہ اتنا کنفیشنل اسٹیٹمنٹ سو پرومپٹلی گیون مین کہ کوئی لکھا پڑھا کے اس کو آیا، اور کوئی ایسا بندہ لکھانے پڑھانے والا ہے جو یہ کہہ سکتا ہے کہ میں تجھے پروٹیکٹ کروں گا، میرے میں یہ طاقت ہے۔ اب اس سے میں بھائی لوگ نہیں سمجھتا ہوں، وہ جن کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہر انسیڈنٹ کے پیچھے ان کا ہاتھ ہوتا ہے، وہ میں نہیں سمجھتا، وہ دے ڈو اے پروفیشنل جاب، وہ انہوں نے ان کا کیا ہوتا، ان کا اس میں ہاتھ ہوتا تو عمران وڈ ہیو بین ڈیڈ بائی ناؤ۔ یہ لوکل کا کام ہے، صحیح پڑھایا ہے اس بندے کو، تو سبھی دی ہے کہ تمہیں بچائیں گے، پولیس بھی ہمارے ساتھ ہے، سوال کرنے والا نظر ہی نہیں آتا، اور سوال صاحب وہ تو لقمہ دے رہا ہے، جیسے کہ وہ اس کو آگے سے مطلب اس کے منہ میں تھوڑے الفاظ بھی ڈال رہا ہے، اگر میں اس کو مجھے جو سمجھ میں آئی ہے اس ویڈیو سے۔ ہاں نہیں، وہ اس کو الفاظ ڈالنے کی اس کی ضرورت نہیں تھی، وہ تیار تھا، بڑے حوصلے سے تھا۔ تیسری چیز، وہاں فائر ہوا ہے آٹومیٹک ویپن سے، آٹومیٹک ویپن یا 7.62 کیلشنکوف کا تھا، یا میرے خیال میں 9mm کا، کیونکہ جو خان کے پاس ٹانگ کے پاس جو چھید ہے اس لوہے کی چادر میں، وہ بڑا چھید ہے، وہ کوئی 9mm لگتا ہے۔ اب یہ بونگا تو 9mm وہ کسی گولی نہیں اٹھا سکتا، اتنی اس کے بھاری ہے۔ وہ 9mm کا جو ریکوائل ہے نا، جو کندھے پہ آپ رکھتے ہیں اور اس کو چلاتے ہیں، یا کیلشنکوف کو بھی، وہ آپ کو دھکا دے کے پیچھے لے کے جاتی ہے، آپ گر جاتے ہیں بڑے بڑے آدمی۔ یہ وہ پتہ نہیں کس لالچ میں اس کے کوئی اس میں گردے بیچنے ہوں گے یا گردہ خریدنا ہوگا یا کیا ہوگا، جو اس لالچ میں اس کو لائے۔ پھر آپ دیکھیں کہ یہ سب کر کے اس سے اقبال جرم فوراً 15 منٹ کے اندر لے کے وہ پہلے سے تیار کیا ہوا بیٹھا ہوا ہے۔ دوسرا، وہ 9mm کے فائر وہ اس سے ممکن نہیں۔ اب 9mm کے فائر یا 7mm یہ کیلشنکوف کے فائر کی وہ برس جو ہوتے ہیں نا، برس، وہ 2 برس اس میں سنائی دیے گئے اس ٹیپ میں۔ اب وہ جو برسٹ ہے وہ اس کا مطلب ہے کہ کم از کم 3 یا 4 پوائنٹ پہ لوگ کھڑے ہیں،
3 या 4 पॉइंट पे लोग खड़े हैं और कुछ का वो कह रहे हैं कि छर्रे लगे. छर्रे इज द पैलेस. इट्स अ राउंड, इट्स नॉट अ बुलेट, इट्स अ राउंड बॉल. वो छर्रे लगे हैं. वो छर्रे मल्टीपल होते हैं इन वन कार्ट्रिज, और वो जाके फैल के लगते हैं. तो हो सकता है छर्रा फैशन को लग गया हो, एक छर्रा कोई और जो जख्मी है उसको लगाओ. वो भी चला है. वो एक बंदूक का फायर भी है जी एक्स्ट्रा. जी, लोग ये कहते हैं कि सर एटलीस्ट ये एक से ज्यादा शख्स था जो वहां पे, यानी शाहिदीन है, वो ये कहते हैं जो कंटेनर के ऊपर थे, खास तौर पे जो मीडिया वाले कवर कर रहे थे, जो उस कंटेनर के ऊपर पीटीआई के अपने लोग थे, वो कह रहे हैं कि मोस्ट प्रोबेबली ये कहीं 7 वाली बिल्डिंग से जो प्लाजा से ये फायरिंग हुई है. वो फसी अहमद साहब जो कि न्यूज वीक के हेड है पाकिस्तान में, वो भी वहीं से गुजर रहे थे. उन्होंने भी कहा कि ये 7 वाले प्लाजा से मुझे गुमान हुआ कि ये वहां से फायरिंग हुई है. तो ये जो प्रोबेबली बंदा है जिसको पकड़ के पेश किया, ये एक डिफ्लेक्शन है, ये एक डीकॉय है, ताकि तमाम लोग का ध्यान इधर हो, असल कहीं और से फायर हुआ. 100% डीकॉय है. वो गरीब सा कोई साइकिल का मिस्त्री है, उसको इन्होंने अश्योरेंस दी है कि पुलिस हमारी बचाएगी, और पुलिस गवर्नमेंट का साथ नहीं दे रही इसमें. ये मैं आपको बता दूं, ये गवर्नमेंट का साथ नहीं दे रही. और एक बात मारिया, प्लीज अपने व्यूअर्स को कहो, ये बताओ, ये बंदा मारा जाएगा जिसने कन्फेशन की है. इसका अगर आपने मीडिया वालों ने शोर ना मजा बचाया कि इसको बचा के रखो, इसकी जान बचाओ, ये अगर इस तरह का ना फैला एक मैसेज अक्रॉस द मीडिया, तो ये मारा जाएगा. अपने एंकर औरों को भी कहो कि ये तो वो फर्स्ट विक्टिम है, ये तो क्रिमिनल का फर्स्ट, इसको तो एलिमिनेट कर देंगे ना. अच्छा. जब ये एलिमिनेट हो जाएगा तो ये कि ये इन्होंने रखा हुआ था, इसको बिठाया हुआ था और लाना था कि एकदम राइटिंग न हो जाए. बड़ी राइटिंग शुरू हो जाएगी. अगर खुदा ना खास्ता ये खान को लग गई होती और वो मर गया होता तो बहुत राइटिंग ज्यादा हो गई थी. इन्होंने 15 मिनट में ये तोता पेश कर देना. इत्तेजार साहब, इसलिए अब आपकी जो बात है इसको मैं आगे बढ़ाती हूँ. राना सनाउल्लाह साहब ने थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उनके जो 2 बातें वो अहम है. पहली बात तो ये कि मनोअन उन्होंने ये, हालांकि पंजाब पुलिस की कस्टडी में बंदा है, ये वीडियो कैसे बनी निकली, इसका जवाब पंजाब पुलिस ने और परवेज इलाही साहब ने इसका जवाब तलाश करके बताना है. राना सनाउल्लाह साहब ने कहा जी जो इस शख्स की कन्फेशन है कि शुक्र है हमें ये क्रिमिनल मिल गया, वो इसकी कन्फेशन के बेसिस पे कह रहे हैं कि यही वो शख्स है जिसने हमला किया है. यानी कि इसके अलावा कोई तहकीक होनी है, कोई और एंगल्स इसको इन्वेस्टिगेट करना है, उसके ऊपर एम्फेसिस नहीं है. नहीं है, नहीं ये इसी